नाज़रीन बराह रास्त आपको लेकर चलेंगे पेशावर, जहां वजीर खजाना KPK तैमूर सलीम झगड़ा मीडिया से बात कर रहे हैं। उसमें कोविड की सिचुएशन और उसमें प्रोग्रेस, जो लोकस्ट कंट्रोल की सिचुएशन, इसके अलावा जो हमारी स्मार्ट लॉकडाउन स्ट्रैटेजी, मजीद इश्यूज रिलीफ और रिहैबिलिटेशन के लिहाज से। लेकिन मेरे ख्याल में जो सबसे खुशाइन और सबसे इम्पोर्टेंट डिस्कशन थी वो कबायली अजला के लिहाज से, जो वहाँ पे डेवलपमेंट प्लानिंग और डेवलपमेंट स्पेंडिंग के लिहाज से जो डिस्कशन और जो डीब्रीफ हुआ, जिसके बारे में मैं थोड़ा सा डिटेल देना चाहता हूँ, क्योंकि वहाँ पे ये जो फिगर्स सामने आए, they paint a very different picture to जो कि 2-3 महीने पहले सोशल मीडिया पे या इवन मीडिया पे खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट के लिहाज से कहा जा रहा था कि जो वो कबायली अजला में स्पेंडिंग कर रहे हैं। आपको ऑलरेडी पता है कि हमने लास्ट ईयर कबायली अजला में एक रिकॉर्ड बजट दिया और इस साल दोबारा एक रिकॉर्ड बजट दिया। लेकिन जनवरी फरवरी में ऐसी अफवाहें थी कि कबायली अजला में खैबर पख्तूनख्वा ने डेवलपमेंट पे 1 अरब रुपए भी नहीं लगाए, और कि जो यूटिलाइजेशन है वो 1% से भी कम है, एट्सेट्रा एट्सेट्रा। तो अभी जो साल ख़त्म हो गया है, जब वहाँ पे हमने डेवलपमेंट पोर्टफोलियो को रिव्यू किया, तो मेरे ख्याल में बड़ा ज़रूरी है कि हम कुछ फिगर्स सामने लाएं, ताकि उससे सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट की नहीं, लेकिन जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का कबायली अजला से वादा और कमिटमेंट है वो क्लियर और सामने हो जाए। कबायली अजला का डेवलपमेंट बजट ओवरऑल कभी भी 24 अरब रुपए से ज़्यादा नहीं रहा, और पिछले साल हालांकि हमारी कमिटमेंट ये थी कि 72 अरब रुपए जो है वो बजट हो, और इसमें हमारे ख्याल में अगर कोविड ना आता तो शायद 60 अरब रुपए जो है वो स्पेंड होते। लेकिन जो एंड में कोविड के असरात के बावजूद जो पैसे अक्रॉस द 2 पार्ट्स ऑफ द डेवलपमेंट बजट, एक तो एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम और उसके साथ जो दूसरा कंपोनेंट है एक्सेलरेटेड इम्प्लीमेंटेशन प्रोग्राम का होता, उसमें तकरीबन 38 अरब रुपए रिलीज हुए, और जो पैसों की यूटिलाइजेशन थी वो 99.3%, यानी कि तकरीबन 38 अरब रुपए ही थी, विच मीन्स कि किसी भी और साल के मुकाबले में ये कबायली अजला पे जो है वो 60% यानी 60% से ज्यादा स्पेंडिंग थी, बावजूद इसके कि एंड में वो सारे पैसे जो है वो नहीं रिलीज हो सके जो कि पहले होते थे। इस रिकॉर्ड स्पेंडिंग से 38 अरब रुपए से 2 चीजें जाहिर हो गई। एक तो ये कि जो कबायली अजला को कमिटमेंट है खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट की, वो क्लियरली अनएम्बिगुअसली एक ऐसी कमिटमेंट है जिससे हम बिल्कुल पीछे नहीं हटेंगे। और जो दूसरी चीज वाजे हो गई, जो सवालात उठ रहे थे कि आया खैबर पख्तूनख्वा में जम होने के बाद कबायली अजला में कैपेसिटी है पैसे स्पेंड करने की, तो जवाब बिल्कुल सामने और क्लियर है, और इसका इजहार वहां भी हुआ कि बिल्कुल कैपेसिटी जो है वो है। और अगर आप ये फिगर्स के डिटेल्स जो देखें तो सिवाय 2 डिपार्टमेंट्स के तमाम डिपार्टमेंट्स में अगर हम एक्सेलरेटेड इम्प्लीमेंटेशन प्रोग्राम को देख लें तो 98 और 100% के दरमियान में डेवलपमेंट स्पेंडिंग हुई है। रिलीफ में 12 अरब, हेल्थ में 2.5 अरब, एजुकेशन में, हायर एजुकेशन में 22.5 करोड़, एलिमेंट्री एजुकेशन में तकरीबन 3 अरब, ड्रिंकिंग वाटर में तकरीबन 70 करोड़। ये सारे वो यूटिलाइजेशन के फिगर्स हैं जो कि दिखाते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा की कमिटमेंट कबायली अजला को अनपैरेलल्ड है, जिस तरीके से 38 अरब रुपए की स्पेंडिंग अनपैरेलल्ड है। और इसीलिए इस पे भी बात हुई, और ये भी जो है उसके बाद जाहिर किया गया
کہ اگلے سال ہماری گورنمنٹ جو ہے صرف یہ 38 ارب نہیں، لیکن اس کے بعد جتنے بھی ہمیں جو ہے وہ فنڈنگ مل سکتی ہے، ہم بہترین طریقے میں اس فنڈنگ کو استعمال کر سکتے ہیں۔ پہلے سال میں جو ابھی گزرا تھا اس میں ہماری سپینڈنگ لیٹ اس لیے شروع ہوئی کیونکہ جب ایک بار گورنمنٹ نے اپنی پلاننگ شروع کی تو تقریباً 6 مہینوں میں ہم نے 100 PC1 یعنی پروجیکٹس کی اپروول کی، آرگنائزیشنل سیٹ اپ وہاں بہتر کیا، اور کووڈ کے باوجود یہ سپینڈنگ جو ساری 38 ارب کی ہوئی ہے یہ جنوری اور جون کے درمیان میں ہوئی ہے۔ تو انشاءاللہ اس سال ہم فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ کام کریں گے کہ جو ہمارا ڈیولپمنٹ بجٹ ہے اس کے تمام ریلیزز جو 80 ارب سے زیادہ ہے، اس کے تمام ریلیزز کوشش کریں کہ ٹائم پہ ہو، اور ہم تیار ہوں گے، چاہے وہ ایجوکیشن میں ہو، چاہے وہ ہیلتھ میں ہو، چاہے وہ کنسٹرکشن سیکٹر میں ہو، چاہے وہ جو ہے ایگریکلچر سیکٹر میں ہو، جہاں بھی ہو، چاہے وہ بجلی کے نظام پہ ہو، کہ اس سال ہم وہ ڈیولپمنٹ سپینڈنگ اور اس کی ریٹ سال کے دوسرے حصے میں نہیں، بٹ بالکل جو ہے وہ شروع سے زیادہ رکھ سکتے ہیں۔ اور اینڈ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ اسی لیے ممکن ہے کہ خیبر پختونخوا میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ ایز اے ٹیم کام کریں، اور چیف منسٹر صاحب کی اور پولیٹیکل لیڈرشپ کی سربراہی کے نیچے صرف ایز اے ٹیم، ایز اے پولیٹیکل ٹیم بھی نہیں، اس میں جو ہمارے ایڈمنسٹریٹو سیٹ اپ ہے اور اس میں جو ہمیں ملٹری کی سپورٹ ہوتی ہے، یہ سارا ملا کے ہی جو ہے، چاہے وہ قبائلی اضلاع میں سپینڈنگ ہو، چاہے وہ کووڈ کا رسپانس ہو، چاہے وہ لوکسٹ کا رسپانس ہو، یہ سارے وہ ایشوز ہیں جن کا سیکیورٹی پہ بھی اور اکانومی پہ سب پہ جو ہے وہ ایک امپیکٹ ہے۔ ٹیم میں ہی کام کر کے، ریویو کر کے اور آگے بڑھ کے ہم اس پہ بہتر کام کرتے ہیں، اور میرے خیال میں یہ نیوز قبائلی اضلاع کے لحاظ سے دینا اس لیے بھی ضروری تھی کہ ہمیں وہاں کے جو لوگ ہیں ان کو یہ یقین دلانا ہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کی پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی جو گورنمنٹ ہے دیٹ اسٹینڈز فلی کمیٹڈ، اس کی فل کمٹمنٹ ہے کہ ہم انشاءاللہ قبائلی اضلاع میں اس ٹائپ کی ترقی لائیں گے جو کہ بہت پہلے آنی چاہیے تھی، لیکن شاید 70 سال پولیٹیکل گورنمنٹس نہیں لا سکے۔ تھینک یو۔ صوبائی وزیر صحت و خزانہ تیمور سلیم جھگڑا پشاور میں موجود میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ قبائلی اضلاع کے لیے ریکارڈ بجٹ پیش کیا گیا ہے، قبائلی علاقوں میں 38 ارب روپے خرچ کیے گئے ہیں ترقیاتی کاموں کے لیے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم کی ٹیم بہت کمیٹڈ ہے اور ہم سب مل کر وفاق کے ساتھ مل کر قبائلی علاقوں میں بہتری کے لیے، ترقی کے لیے، چاہے وہ بجلی کے منصوبے ہوں، جدید دل کا خاتمہ ہو یا دیگر کچھ بھی، اس میں وفاق کے ساتھ مکمل تعاون کریں گے۔